वत्तबअू मा तत्लु शयातीनु अला मुल्क सुलैमान वमा कफर सुलैमान वलाकिन्न शयातीन कफरू युअल्लिमून अन्नास सिहर। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने हुकूमत में जिन्नो बशर इकट्ठे रहते थे। जिन्नात ने, शयातीन ने इंसानों को भी जादूगर बना दिया। खुद तो वो जादूगर थे ही, शरारतें बहुत ज़्यादा करने लगे, खामन बीवी को लड़ाने लगे, फितना फसाद फैलाने लगे, हादसात रूनमा होने लगे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस फितना फसाद को रोकने के लिए उनसे किताबें ली और अपने तख्त के नीचे दफन कर दी। हारूत मारूत अल्लाह ताला ने भेजे दो फरिश्ते बाबल शहर में, जिन्हों इंस को उन्होंने इकट्ठा किया और इकट्ठा करके कहने लगे ये जादू है। अल्लाह ताला ने उनको वो इल्म भी दे दिया, वो उनको बतलाने लगे और साथ मना भी करने लगे। लेकिन उन्होंने ये वादा करके हारूत और मारूत से जादू ले लिया कि हम ये सिर्फ एज ए इल्म सीख रहे हैं, इसको आगे फैलाएंगे नहीं, इससे किसी का नुकसान नहीं करेंगे। हारूत मारूत ने जादू सिखा दिया तो वो और बड़े जादूगर बन गए। फिर उसके बाद जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दुनिया से रुखसत हुए, उन्होंने तख्ते शाही के नीचे से वो किताबें निकाल ली, फिर जादू करने लगे। बुहतान ये लगाया कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी जादूगर थे। अल्लाह ताला ने अपने पाक पैगंबर की मासूमियत का ऐलान करते हुए ये फरमाया वमा कफर सुलेमान वलाकिन्न शयातीन कफरू युअल्लिमून अन्नास सिहर। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जादूगर नहीं थे, क्योंकि जादूगर करने वाला करवाने वाला दोनों काफिर हैं और जादू कुफ्र है। अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को जादूगरों के शर से बचाए और जादूगरों को हिदायत दे कि वो जादू करना छोड़ दें। जादू करना कुफर, जादू करवाना कुफर। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर जादू के असरात इस तरह हुए कि जब उन्होंने फ़िरौन के सामने कलमा हक रखा, फ़िरौन ने इनकार कर दिया और कहने लगा कि आप जादूगर हैं, हम आपको चेक करते हैं कि आप जादूगर हैं या अल्लाह के पैगंबर हैं। 70,000 जादूगर उसने बुला लिए। 70,000 जादूगर अपनी तैयारी के साथ मैदान अमल में उतरे। उन्होंने रस्सियाँ फेंकी, लाठियाँ फेंकी। जादू के ज़रिए वो लाठियाँ और रस्सियाँ सांप बन गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर जादू के असरात हो गए। आपके दिल पर जादू का असर हो गया, आपके दिमाग पर जादू का असर हो गया, आपके जिस्म पर जादू का असर हो गया और आप खौफज़दा हो गए। अल्लाह ताला ने फरमाया या मूसा ला तखफ, ए मूसा डरे ना, इन्नका अंतल आला, आप ही गालिब आएंगे। फिर अल्लाह ताला ने हक को गालिब करके दिखाया। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लबीद बिन आसिम यहूदी ने जादू कर दिया था। उसने आपके मुँह मुबारक लिए। मुँह मुबारक लेने के बाद उस पर उसने जादू कर कर के, फूंक मार मार के, दम कर कर के गिरे लगाए। आपकी कंघी मुबारक ली, जिससे आप कंघी किया करते थे, उस पर उसको लपेटा और फिर एक मोम, शहद की मोम वो ली और उसमें सुइयाँ चबोईं और इस तरह जादू के वो सारी करतूतें उसने की। फिर नर खजूर का एक खोशा लिया, उसमें छुपा कर लपेट कर उसने कुएं में दफन कर दिया। उसके असरात रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़हर होने लगे। आप काम कर लेते हैं, फरमाते हैं मैंने काम नहीं किया। आपने काम नहीं किया है, आप फरमाते हैं मैंने काम कर लिया है। और ये रवायत सहीहैन में मौजूद है, बुखारी में भी है, मुस्लिम में भी है। हज़रत आयशा इसके रावी हैं, हज़रत इब्न अब्बास इसके रावी, हज़रत ज़ैद बिन अरकम इसके रावी हैं। फिर अल्लाह ताला ने वही नाज़ल फरमाई, 2 सूरतें नाज़ल फरमाई, जिब्राईल को भेजा। जिब्राईल आए, आपकी खिदमत में हाजिर हुए, आकर अर्ज़ करने लगे आका आप पे तो लबीद बिन आसिम यहूदी ने जादू किए और वो जादू का सारा ताने बाने वो फलां कुएँ में हैं। आपने हज़रत अली करमल्लाह वजहू शेर खुदा को भेजा, फ़ातिह खैबर को भेजा कि जाओ वो जादू के सामान निकाल कर लाओ। हज़रत अली गए, वहाँ से जहाँ अल्लाह ताला के नबी ने फरमाया था वो सारी चीज़ें ले आए, आपकी खिदमत में पेश की। आप वो अल्लाह ताला की नाज़िल करदा सूरतें फलक और नास पढ़ते जाते थे
اور وہ بالوں کی گریں کھلتی جاتی تھی، یہاں تک کہ جب صورتیں مکمل ہو گئی، ہم مکمل ٹھیک ہو گئے۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صحت مند ہو گئے۔ جادو اگر نبی پر ہو سکتا ہے تو عام انسانوں پر کیوں نہیں ہو سکتا؟ جادو اگر نبی پر ہو سکتا ہے تو بادشاہوں پر بھی ہو سکتا ہے۔ تو جادو سے انکار نہیں کیا جا سکتا، جادو کی تباہ کاریوں سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا، البتہ اس سے بچا جا سکتا ہے، اس سے نکلا جا سکتا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی سارا کچھ ہوتا ہے، تو اصل میں بات سمجھنے اور سمجھانے کی ہے کہ سانپ بھی اللہ نے پیدا کیا، زہر بھی اللہ نے پیدا کیا۔ سانپ اور زہر اگر نقصان دے سکتا ہے تو جادو بھی نقصان دے سکتا ہے۔ گولی سے انسان مار سکتا ہے تو جادو سے بھی مار سکتا ہے۔ جادو سے بچنے کے لیے کچھ لوگ جو غیر مسلم ہیں وہ غیر اللہ کے پاس جاتے ہیں، یہ طریقہ غلط ہے۔ غیر اللہ کے پاس جادو سے نکلنے کا، کسی بربادی سے نکلنے کا، کسی بیماری سے نکلنے کا، کسی مصیبت سے نکلنے کا کوئی حل ہی نہیں۔ مادہ پرست لوگ مادی اسباب پر فوکس کر لیتے ہیں، کہتے ہیں کہ اب ہمیں یہ اسباب مل گئے، ہم مصیبت سے نکل جائیں گے، حالانکہ اسباب بھی مصیبت سے نہیں نکال سکتے۔ مصیبت سے نکالنے والی اللہ کی ذات ہے۔ مومن کی یہ شان ہے کہ وہ اسباب بھی لے اور یقین اللہ پر رکھتے ہوئے اللہ کی طرف رجوع بھی کرے، تو پھر جادو کیا آئے ہوئے طوفان بھی راستہ چھوڑ دیتے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کے اثرات نہیں ہو سکتے، یہ ان کی غلط فہمی ہے، مطالعہ کی کمی ہے۔ رسول پاک کی شان جہاں شان نبوت ہے وہاں شان بشریت بھی ہے۔ بشر کو بھوک بھی لگتی ہے، بشر نے شادیاں بھی کی ہیں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو بچھو نے بھی کاٹا ہے، اس کے زہر کا بھی اثر ہوا ہے، آپ نے اس کا علاج بھی کیا ہے، آپ نے اس پر دم بھی کیا ہے۔ اگر یہ چیزیں ہیں تو جادو بھی آپ پر ہو سکتا ہے، اور اس جادو کے ہونے سے وحی میں کوئی فرق نہیں پڑ سکتا، چونکہ وحی اللہ بھیجتا ہے، جبرائیل لاتا ہے، رسول پاک کے پاک دل پر نازل کرتا ہے، اور اس کی حفاظت کی اللہ تعالیٰ نے خود ذمہ داری لی ہے۔ انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون۔ جادو کرنے والے اس میں گڑبڑ کیا کر سکتے ہیں؟ ساری دنیا اکٹھی ہو جائے تو زبر زیر نہیں بدل سکتی۔ یہ قرآن ہے، ہمارے پاس موجود ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے اپنا کلام پاک نبی پر بھیجا ہے۔ ساری دنیا اس کو مٹانے کے لیے آ جائے، یہ مٹانا تو دور کی بات ہے، اس کی زبر زیر میں رد و بدل نہیں لا سکتے۔ جب اللہ تعالیٰ کے قرآن میں آج تک کوئی زبر زیر میں گڑبڑ نہیں کر سکا، تو رسول پاک پر جو اللہ نے احکام نازل کیے، جادو سے جادوگر اکٹھے ہو کر، ساری دنیا کے جادوگر اکٹھے ہو کر اس میں ایک لفظ کی بھی کمی بیشی نہیں کر سکتے۔ اللہ عرش سے اعلان کرتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی۔ یہ ساری چیزیں واضح ہیں، لہٰذا آپ پہ جادو ہوا، اور اس کے بعد آپ پھر اکثر و بیشتر معوذات پڑھتے رہتے تھے اور آپ پر دم کرتے رہتے تھے۔ رات کا آپ کا معمول تھا سورۃ اخلاص پڑھتے، فلق پڑھتے، ناس پڑھتے، اور پھر اپنے ہاتھوں پر دم کرتے، اپنے ہاتھوں کو پورے جسم پر پھیرتے۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمارے لیے ہیں کہ ہم جادو سے بچیں، شیاطین سے بچیں، جنات سے بچیں، مصیبتوں سے بچیں، بیماریوں سے بچیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔